बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नवाज शरीफ और उसके लाने वालों को बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने जा रहा है। इन्हें लगता है कि ये बज़ाहिर मैच जीत चुके हैं, लेकिन हकीकत हाल ये है कि ये मैच हार चुके हैं। इलेक्शन वाले दिन महज इसका नतीजा आना बाकी है। सिर्फ अनाउंस होना है नतीजा, बाकी सब कुछ इनके खिलाफ जा रहा है। इसका तो जबर तब करना पड़ता है जब आप हार चुके हों। रोना तब पड़ता है जब आप हार चुके हों। चिल्लाना तब पड़ता है जब आप हार चुके हों। जिन पे जुल्म हो रहा है वो कह रहे हैं हम आखिरी गेंद तक लड़ेंगे। जो जालिम है उनकी बर्दाश्त से मामला बाहर होता जा रहा है। जब ऐसी माएँ खड़ी हो जाएं, जिसका मैं अभी आपको क्लिप सुनाता हूं, तो आप उस आइडिया को कभी शिकस्त नहीं दे सकते। ये सुने जरा एक माँ क्या कह रही है। मुर्दा हालत थी उनकी। मैंने उसी वक्त कहा बेटे मार के आ जाते तो अच्छा था। आपने क्यों इमरान खान के साथ बयान झूठा दिया? माँ दर्स देती है, कुरान को पढ़ा है, तो आपने झूठ क्यों बयान किया? मैं अब भी कहती हूँ कि मुर्दा हालत में आए थे, मर जाते तो मेरे लिए बेहतर था। झूठ नहीं कहना था, वो झूठ है। मैं अपने बेटे के इस बयान से कभी इत्तेफाक नहीं करूंगी। बल्ले मार के उस्मान डार की वालदा कहती हैं कि मैंने अपने बेटे उस्मान डार से कहा कि मुर्दा हालत में आते तो ठीक था, लेकिन इमरान खान के खिलाफ झूठा बयान नहीं देना चाहिए था। जिस कौम में ऐसी माएँ हों और जो एक आइडिया के साथ खड़ी हो जाएं, उस आइडिया को कोई शिकस्त नहीं दे सकती। इमरान खान ने 3 नस्लें तैयार कर दी हैं जो इस मुल्क को हकीकी आज़ादी दिला के दम लेंगी, इसलिए ये शिकस्त खा चुके हैं। शिकस्त इनका मुकद्दर है। एक नया बयानिया लॉन्च हुआ था मार्केट में, ये सिर्फ 2 हफ्ते पहले की बात है कि चलें जी मान लेते हैं शहरी इलाकों में इमरान खान मकबूल है, लेकिन देहातों में अब भी नून लीग और अपने सिंधी इलाकों में पीपल्स पार्टी अब भी मकबूल है। तो जरा देहातों की सूरत हाल भी आपको इस वीडियो के जरिए दिखाता हूं। ये सुने, आपको अगर जुबान समझ आती है, जो कि सबको आनी ही चाहिए, लेकिन अगर कोई कमी रह गई तो मैं आपको नटशल में बता भी दूंगा कि ये क्या कह रहे हैं इस वीडियो में। देखो सही असा सारे दोस्त अहबाब मैं जिम्मेदारा मकामी मियाँ फैज बोदला मैना है। मैं कमान दी लेबर आई खड़ी है, सारे सारे गिरदो वार दे सारे दोस्त हैं जेड़े एक कमान छिलन आए खड़न, सारा गरीब तबका है। मैं आज अंदाजे के तौर पर सारे दोस्त मेरे पूछे भी तुसा सारे इमरान खान दे हमायती हो या नून लीग दे हो या कहीं बी पार्टी दे। इन्हें सारे बंदे आखिर ऐसा इमरान खान ने हमायती हो, वोट भी इमरान खान को देसूं और मुहरी बल्ले ते लेसूं। हुने सारे खड़े हाथ खड़ा करे, सारे इमरान खान इमरान खान। गरीब किसान जो मजदूरी करने आए हुए हैं वो भी यही कह रहे हैं कि वोट सिर्फ इमरान खान का। ये है देहातों की सूरत हाल। दूर दूर से जो लोग आए हुए हैं वो सब यही कह रहे हैं और बावाज़े बुलंद कह रहे हैं कि इमरान खान जिंदाबाद। बात इनके कंट्रोल से बाहर निकल गई है। सूरत हाल ये है कि इन्होंने जो लेटेस्ट सर्वे करवाया था, 80 से 90% के दरमियान इमरान खान की पूरे मुल्क में मकबूलियत है। 80 से 90%। इसी के बाद फिर इलेक्शन कमीशन के जरिए टेलीविजन पे इंतखाबी सर्वे दिखाने पे पाबंदी लगा दी गई है। हालांकि ये कभी हुआ है पाकिस्तान की तारीख में? ये दुनिया में कहीं नहीं होता। सर्वे तो दिखाए जाते हैं ताकि अवाम को पता हो कि पल्स किस तरफ जा रही है लोगों की, लेकिन यहां पाबंदी लगा दी गई सिर्फ ग्वाल मंडेला की ख्वाहिश पूरी करने के लिए कि जी मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता जो दिखाया जा रहा है मीडिया पे। अब जब हालात इनके इतने खिलाफ हैं और जहां पहले से ही 2 साल तकरीबन होने वाले हैं, एक मार्शल लॉ लगा हुआ है, मकरू तरीन मार्शल लॉ लगा हुआ है। पाकिस्तान के पिछले सारे मार्शल लॉ से ज्यादा मकरू मार्शल लॉ लगा हुआ है। इसमें सिर्फ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर चेंज हुए हैं, सिलसिला वही जारी है 2 साल से तकरीबन। अब जुडिशल मार्शल लॉ भी बाकायदा लग गया है। काजी साहब सितंबर में आए थे तो मैंने आपको बताया था कि प्लान 2023 का आगाज हो गया है, जो मैं आपको 4 साल से बताता आ रहा था। ला कानूनियत होगी, जुडिशल मार्शल लॉ होगा और सब कुछ नवाज शरीफ के हक में किया जाएगा। क्या मेरी एक एक बात दुरुस्त साबित हुई या नहीं हुई, जो आप मुझे पिछले 3-4 साल से देख रहे हैं कि काजी आएगा तो प्लान 2023 पे अमल दरामद कराएगा, और वो अब हो रहा है। ये लंदन प्लान भी कह सकते हैं क्योंकि ये सब कुछ इसमें शामिल हो चुका है। अब काजी साहब क्या कर रहे हैं कि एक हाई कोर्ट किसी आरओ को हटाती है गलत काम करने पे, बगैर सुने कोई दलील उसे बहाल कर देते हैं। तहरीक इंसाफ जाती है हाई कोर्ट में,
کہ ROs کا الیکشن ہو رہا ہے، اس میں DC اور AC لگے ہوئے ہیں، یہ تو سرکاری ملازم ہیں، یہ کیسے شفاف الیکشن کروائیں گے؟ تو ہمارے خلاف 3 MPO کے آرڈر جاری کر رہے ہیں، یہ ہمارے لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں۔ قاضی صاحب بغیر سنے دوسری پارٹی کو، بلکہ تحریک انصاف کی ایک نمائندگی کرتی ہوئی مشال یوسف زئی جو ہیں، وہ بھاگتی بھاگتی آئیں دوسری عدالت سے کہ جا کے میں ایٹ لیسٹ بتاؤں تو صحیح کہ تحریک انصاف کی نمائندگی ہو سکتی ہے، انہیں جھڑک کے پیچھے کھڑا کر دیا اور پھر فیصلہ بغیر کسی کو سنے خلاف دے دیا۔ اور پے در پے قاضی صاحب بالکل جوڈیشل مارشل لا کے طرز پہ چل رہے ہیں اور ہائی کورٹ کے فیصلے بغیر کسی دلیل کے، بغیر کسی کو سنے، بس جو حکومتی بیانیہ ہے اس کے مطابق فیصلے دھڑا دھڑ دے رہے ہیں۔ ٹوٹل جوڈیشل مارشل لا لگ چکا ہے اس ٹائم پاکستان میں، اور قاضی صاحب بے شرمی سے اس مارشل لا کی لائیو ٹیلی کاسٹ بھی کر رہے ہیں۔ یعنی ایک چوری، ایک اوپر سے سینہ زوری کی، اس سے بدترین مثال آپ کو کوئی نہیں ملے گی۔ لیکن میرے پاکستانیوں، کیا آپ کو یاد ہے کہ IMF کا یہ جو پروگرام ملا ہے پاکستان کو، اس کی پہلی قسط دینے سے پہلے IMF نے عمران خان سے گارنٹی مانگی تھی۔ پاکستان اتنے بڑے معاشی گرداب کا شکار ہے، آپ لوگ اگر عام شہری علاقوں میں رہتے ہیں تو آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ لوڈ شیڈنگ بہت بڑی ہوئی ہے پچھلے کچھ عرصے سے۔ کیا وجہ ہے؟ پاکستان کے پاس زر مبادلہ نہیں ہے کہ ہم باہر سے LNG منگوا کے اور فیول بنا سکیں۔ ہم بڑے عرصے سے بہت کم منیمل LNG منگوا رہے ہیں باہر سے۔ میرے خیال میں صرف جو ہمارے لانگ ٹرم کانٹریکٹس ہیں وہی ہمیں LNG دے رہے ہیں، ہم اضافی لے ہی نہیں رہے، کیونکہ ہم زر مبادلہ بچا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو اگر یہ حال سردیوں میں ہے تو گرمیوں میں کیا ہوگا؟ حالات کتنے برے ہیں یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں۔ تو IMF نے شرط لگائی تھی کہ جو بھی اگلی حکومت آئے گی اس میں عمران خان کی بھی پاسبل حکومت ہو سکتی ہے، کیونکہ انہیں بھی پتہ ہوتا ہے، وہ تمام رپورٹس لیتے ہیں گراؤنڈ سے، یہ ادارے بھی سرویز کرواتے ہیں۔ تو عمران خان سے گارنٹی لی گئی تھی کہ آپ بھی پالیسیز کو جاری رکھیں گے جو IMF سائن کروائے گا۔ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ IMF اتنی آسانی سے اب پیسے نہیں دے گا ان کو، کیونکہ ایک تو یہ الیکشن کی طرف نہیں جاتے نظر آ رہے، ایک طرف شفاف الیکشن نہیں ہو رہے، دوسری طرف سب کو نظر آ رہا ہے کہ مقبولیت کس پارٹی کی ہے۔ تو ایسے میں عمران خان کو نائل کیا گیا صرف اسی لیے کہ IMF کو اعتراض نہ کہ عمران خان تو نائل ہو چکا ہے، بات ختم ہو چکی ہے، اب کیا عمران خان سے گارنٹی لینا اور یہ وہ، لیکن پارٹی موجود ہے۔ تو پھر بلے کا نشان لے لیا گیا کہ دیکھیں جی پارٹی موجود نہیں ہے، اب ان سے کیا ملنا۔ لیکن ابھی تک بلے کا نشان گراؤنڈ پہ ہے اور پلان B C D سب تیار ہیں تحریک انصاف کے، پارٹیاں بہت اور نشان بہت۔ ان کو سرپرائز ملے گا، یہ پچھتائیں گے یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں۔ اچانک ایک پارٹی بھی نمودار ہو جائے گی، یا کوئی پہلے سے پرانی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے سارے، یا نشان کا کچھ نہ کچھ انتظام ہو جائے گا۔ تو پھر IMF کیسے پیسے دے گا بغیر عمران خان کی گارنٹی کے؟ اور اگر IMF ہمیں پیسے نہیں دیتا تو پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا۔ پچھلے 2 سال سے، جب سے خاص طور پہ اسحاق ڈار آیا ہے، تب سے لے کر اب تک پاکستان مسلسل دیوالیہ ہونے کے دھانے پہ کھڑا ہے۔ پہلے مفتاح اسماعیل نے پیٹرولیم پہ اور بجلی پہ سبسڈی جاری رکھی اور خطرناک حد تک اس پہ سبسڈی دی۔ عمران خان نے تو معمولی سبسڈی دی تھی اور اس کی حکومت ختم ہو گئی تھی۔ مفتاح اسماعیل نے تباہی نکالی، پھر IMF کا پروگرام سٹریٹ اوے نہیں لیا کیونکہ جو ضروری پالیسی فیصلے تھے وہ نہیں کیے یا انہیں کرنے نہیں دیے گئے، اور پھر اسحاق ڈار نے آ کے رئی سے کسر نکال دی۔ پاکستان مسلسل دیوالیہ ہونے کے دھانے پہ کھڑا ہے، ہمیں IMF کی اشد ضرورت ہے۔ عرب ممالک سے ڈالر آتے مجھے دکھائی نہیں دے رہے۔ غزہ 80% تباہ ہو گیا ہے، فلسطین 80% تباہ کر دیا گیا ہے، اس کی ری بلڈنگ چاہیے اور وہ عرب ممالک سے ہی کروائی جائے گی۔ کل کسی نے میری توجہ اس طرف دلوائی، وہ پیسہ سارا ادھر لگائیں گے اور وہ اربوں ڈالر عرب ہی نکال کے لگائیں گے وہاں پہ، تب جا کے ری بلڈ ہوگا سارا، اسپتال دوبارہ بنیں گے، اسکول دوبارہ بنیں گے، بڑی بڑی عمارتیں جن میں فلیٹس وغیرہ بنیں گے لوگوں کے رہائش کے لیے، جو لوگ ابھی باہر پڑے ہوئے ہیں کیمپوں میں، یہ سب کچھ ہوگا اور یہ اگلے 8 5 7 10 سالوں میں یہ سارا کچھ مکمل ہوگا۔ اس دوران اسرائیل کو تسلیم کرنے کا معاملہ بھی بیک برنر پہ چلا گیا ہے۔ ان حالات میں سعودی عرب اور پاکستان کے لیے بھی اسرائیل کو تسلیم کرنا ممکن نہیں ہے۔ تو پیسوں کی ریل پہ اتنی آسانی سے نہیں آنے والی۔ SIFC جو سوچ کے بنایا گیا تھا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اکارڈ میں شامل ہوں گے، بھارت کی بالادستی قبول کریں گے تو ہمیں پیسہ مل جائے گا، بھارت کی بالادستی والا آپشن تو وہیں پہ موجود ہے ابھی تک۔ مودی بھی الیکشن میں جا رہا ہے، اس وقت کسی صورت بھی کوئی فرینڈلی جیسچر کم از کم انڈیا آپ کو نہیں دکھائے گا۔ بھارت میں بھی الیکشن قریب آئے پڑے ہیں، اس کو سمجھیں ذرا صورتحال کو۔ تو ایک طرف بھارت کے الیکشن بھی قریب، ہمارے بھی قریب، تو اس طرح تو کچھ بھی ایسا نہیں ہو سکتا، تو پیسہ تو آنے والا نہیں ہے، ہمیں IMF کی ضرورت ہے، یعنی اسٹیٹ کو عمران خان کی ضرورت ہے، اور یہ ہے وہ
तरफ का पत्ता जो इमरान खान को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए कि मुल्क में शफाफ इलेक्शन कराएं, अगले दिन आप गारंटी पे साइन कर देंगे जिस दिन शफाफ इलेक्शन हो जाएंगे। महीना रह गया है, जहाँ अभी तक पैसे नहीं मिले वहाँ महीना और ना मिले तो पाकिस्तान सर्वाइव कर जाएगा, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो पैसे अभी दिसंबर जनवरी में मिलने थे, देखते हैं कि जनवरी में मिल जाते हैं, और इसके बाद जो अप्रैल की किस्त है उसका क्या बनेगा अगर इलेक्शन डिले कर दिए जाते हैं, शफाफ नहीं होते या सूरत हाल पाकिस्तान में गंभीर होती है तो क्या बनेगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। तो ये एक बहुत बड़ा पहलू है जिस पर सबको नजर रखनी चाहिए। आज शायद हारून रशीद साहब ये कह रहे थे कि इमरान खान ने किसी से मुलाकात करने वाले से कहा है, किसी वकील से ही बात की होगी या किसी अपने से, कि इलेक्शन 2024 में भी होंगे और 2025 में भी होंगे। इमरान खान अपना माइंड बना के बैठे हुए हैं कि अगर तो शफाफ इलेक्शन हो जाते हैं तो फिर तो वैसे पीटीआई जीत जाएगी, लेकिन अगर नहीं होते, जो कि ये पूरी कोशिश कर रहे हैं, और कोई लूला लंगड़ा सेटअप बनाने की कोशिश की जाती है, तो ये सेटअप एक साल भी नहीं चलेगा और 2025 में दोबारा इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। उसकी एक और वजह भी है, और जो लॉजिक मुझे समझ आता है वो ये है कि काजी फायद ईसा रिटायर हो जाएगा और हलाली चीफ जस्टिस आ जाएगा, जो अभी तक के आसार बताते हैं। इजाजुल हसन साहब आइन को रिस्टोर करने में कम अज कम कामयाब ना भी हुए तो कोशिश जरूर करेंगे, और मुझे लगता है कि ये सारी चीजें कनेक्ट हो रही हैं, ना इनसे मीशत संभाली जाएगी, ना मुल्क संभाला जाएगा, और एक हलाली चीफ जस्टिस भी आ जाएगा, तो फिर जाहिर है कि मामला दोबारा फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ ही जाते हुए सबको दिखाई देंगे। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।